पाकिस्तान सेंट्रल माइंस वर्कर्स फेडरेशन के प्रेसिडेंट, आपके हर दिल अजीज लीडर जो हर वक्त हर मीटिंग में एक ही शोर मचाते हैं, मेरा मजदूर मेरा कानकुन, मेरा मजदूर मेरा कानकुन, मेरा मजदूर मेरा कानकुन। इस इलाके के हर दिल अजीज लीडर जनाब राशिद खटक साहब तशरीफ लाते हैं और आपने मुतालबात की लंबी फहरिस्त पेश करते हैं। राशिद खटक, राशिद खटक, मजदूर इतिहाद, मजदूर इतिहाद पाकिस्तान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के दोस्तों, मेरे मज़दूर भाइयों, प्रोग्राम की मेहमानी खसूसी जनाब मोहतरमा मेवा सुल्ताना साहिबा MPA व माइन ओनर, और यहाँ पे जितने भी माइन ओनर बैठे हैं, और स्पेशली जो हमारे कमिश्नर साहब है, कमिश्नर माइंस लेबर वेलफेयर पंजाब रियाज अहमद चौधरी साहब, हम आपको सलूट करते हैं, हम आपको सलाम करते हैं। आप जो कुछ मज़दूरों के लिए कर रहे हैं, आप जिधर भी कर रहे हैं, हमारी नज़र में हैं, हम आपको देख रहे हैं। जो भी यहाँ पे स्टेज पे हैं और जो यहाँ पे हैं, मैं सबको अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। थोड़ा सा एक गुजारिश है, मुझे यकीन है और मुझे एहसास है, मुझे ये भी एहसास है कि जुम्मे की नमाज है, मुझे ये भी एहसास है कि 13 तारीख से हम ये काम कर रहे हैं। 13 तारीख के बाद 27 तारीख हुई, 27 के बाद फिर 3 तारीख, तो वो पैसे जो मिले, मुझे यकीन है कि आपको थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा, जिसके लिए महकमे के साथ साथ मैं भी माजरत ख्वाह हूँ कि इस तरह नहीं होना चाहिए। और हम कोशिश करेंगे कि हम इस सिस्टम को ऑनलाइन कर दें, ताकि जो आपके पैसे डायरेक्ट आपके अकाउंट में जाएं, आपको इन कतारों में ये अदर आना ना पड़े। ठीक है ना साथियों, मैं आप लोगों का नुमाइंदा हूँ, इसलिए मैं गुजारिश करूँगा कि प्लीज़ जो मैं बात करूँ उसका आप जवाब दें, क्योंकि यही जवाब जो आप करेंगे, जो जवाब आप देंगे, मैं दलीरी के साथ आपके हर फोरम पे वो मुकदमा लड़ सकूंगा। लेकिन अगर आप सोते रहेंगे तो आखिर मुझे भी नींद आ जाएगी और मैं भी सो जाऊंगा, और जब मैं सो जाऊंगा तो आपके वही हालात होंगे जो इससे चंद साल पहले थे। ठीक है ना? ठीक है, ठीक है। हम सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया। और ये जो बंदा है अपने राइट के लिए फाइट करना, और ये हर किसी का हक है। और साथियों, मुख्तसरन मैं इतना कहूँगा कि ये जो वजीफे आपको मिल रहे हैं, मैं हर फोरम पे कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें पैसे नहीं दिए हैं, लेकिन हमें औलाद की नेमत से माला माल किया है। तो सवाल ये है कि हमारे सिर्फ 2 बच्चे जो उनको ये वजीफा मिलता है। अगर हमारे इसको एक बढ़ाया जाए, हम ये नहीं कहते कि यकदम करें, लेकिन हमें 3 बच्चों का वजीफा कम से कम उसका हक दिया जाए। ठीक है ना? और सिर्फ 3 बच्चों का नहीं, और सिर्फ 3 बच्चों तक भी इसको महदूद ना करें। थोड़ा ख्याल हम भी करेंगे, लेकिन जिस रूह ने आना है उसको कोई नहीं रोक सकता। ये अल्लाह की तकसीम है। तो हमारे जितने भी बच्चे हैं उनको ये तमाम वजीफे दिए जाएं। ठीक है? अब साथियों, जर्नल एक बात करते हैं, अल्लाह ताला की तकसीम है। कोई किसी को मालिक बना दिया, किसी की हुकूमत ओहदे पे उसको बिठा दिया, और हमारा जो रुतबा है, हम जो मजदूर हैं, उसका रुतबा सबसे आला है। किस तरह आला है? इसी मजदूर के बारे में कहा गया है कि ये अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह का दोस्त है। तो हम इस पे फख्र भी करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र भी बजा लाते हैं कि हमारे हिस्से में वो काम आए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह का दोस्त है। तो हम अल्लाह के दोस्त हैं, इसलिए हम कुछ चीजें महसूस करते हैं। यहाँ पे माइन ओनर भी बैठे हैं, महकमा भी बैठा है। हमारे साथ गुलामों जैसा सलूक ना किया जाए। ठीक है? हम गुलाम नहीं हैं, हम मेहनत हैं। हमारे मेहनत के बगैर आप इन पहाड़ों का कुछ भी नहीं कर सकते। कर सकते तो बताएं, करके दिखाएं। हमारी दम से दुनिया है, वो वक्त गुजर गया, हम जानते अपनी अहमियत को, लिहाजा हमारे साथ ये जो रवैया है, हमें से तकलीफ होती है।
کہ آپ ہمیشہ یہی سمجھتے ہیں کہ ہم ہی کمتر ہیں، ہم ہی غلام ہیں. ہم غلام نہیں ہیں. وی آر آلسو پاکستانی. ہم بھی پاکستانی ہیں. ہمارا ووٹ آپ کے برابر کا ووٹ ہے. اگر کسی مائن اونر کا یا میری مینجمنٹ کا ایک ووٹ ہے تو ایک ووٹ میرا بھی ہے اور اس میرے مزدور کا بھی ہے نا. اور ہم ہی اکثریت میں ہیں. ادھر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں یہ ایک غیر سیاسی اجتماع ہے، یہاں پہ کوئی سیاست نہیں ہے. لیکن میرے بھائی بتاؤ کتنا خوبصورت گلدستہ ہے. اس اجتماع میں آپ کو ہر قسم کے ہر پارٹی کا ورکر ملے گا نا. تو ہم اصل پاکستان ہیں. تو لہٰذا اس پہ ہمیں افسوس ہے یہاں پہ مائنورائزیشن کے بڑے بڑے اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ذمہ داران بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایک چیز اور، یہ کلی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میں اپنا جو میرا نمائندگی کا حق ہے میں وہ ادا کر رہا ہوں. مجھے اس کا کوئی پرواہ نہیں ہے اس کی رزلٹ کیا ہوں گے. کسی کو اچھے لگتی ہے تو اس کی مہربانی، کسی کو بری لگتی ہے اس کی اپنی مرضی. ٹھیک ہے نا. جب مزدور آپ کے لیے کام کرتا ہے اور جب اس کی شہادت ہو جاتی ہے تو مجھے بتائیں کبھی آپ نے پوچھا ہے، کبھی آپ گئے اس کے جنازے میں اور کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ اس کے بچوں کے ساتھ میں ہاتھ رکھوں؟ کتنے لوگ ہیں جو اس طرح کرتے ہیں؟ نہیں کرتے ہیں. تو اب ہم احتجاج کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہماری مجبوری ہے کہ ہم روڈوں پہ آئیں. روڈوں پہ آئیں گے نا اور پوری طاقت کا مظاہرہ کریں گے. اور جو آپ لوگ ہمارے سے زیادتی کرتے ہیں یہ اب ہم سے برداشت نہیں ہو رہی ہے. یا تو آپ لوگوں کو ہماری بات سمجھ نہیں آ رہی ہے یا آپ کی بات ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے. ایک دوسرے کو سمجھانے کے لیے، کیونکہ یہاں پہ جو ایک ماڈل ہے جو پورا ملک ہمیں دیکھ رہا ہے اور پورا فالو کر رہا ہے ہمیں، وہ سب سے بیسٹ ہے. وی آر دا بیسٹ. ہم سب سے بہتر ہے. پنجاب سب سے بہتر ہے. لیکن جدھر گیپس ہیں تو اس کو اگر ہم فیل نہیں کریں گے تو میرے بھائیوں یہ نظام آگے نہیں چلے گا نا. چاہتے ہو نا کہ ہم ٹیم ورک کریں. ہم آپ لوگوں کا احترام کرتے ہیں. کیا بتائیں کہ آپ لوگ پاکستان کے جھنڈے ہیں کہ جدھر آپ ہم آپ کو سلوٹ کریں. کبھی مزدور کو بھی آپ سلوٹ کرتے ہیں؟ مزدور جو اللہ کا دوست ہے، کبھی اس کے بارے میں بھی سوچتے ہو؟ اس کے بارے میں کوئی سوچتے ہو کہ یہ مزدور ہے، اللہ کا دوست ہے؟ فلانے کے دوست کو تو سلوٹ کرتے ہو کیونکہ وہ فلانے کا دوست ہے جس کو آپ جانتے ہیں. لیکن جدھر اللہ کا دوست ہے اسے ہاتھ ملانا، اسے بات کرنا آپ اپنی توہین سمجھتے ہیں، آپ ہمیں حقیر سمجھتے ہیں، آپ ہمیں کمتر سمجھتے ہیں. اس لیے یہ چیزیں ہم نوٹ کر رہے ہیں. ہم بھی انسان ہیں، ہم بھی آپ کی طرح سوچتے ہیں جس طرح کہ آپ سوچتے ہیں. اگر آپ ہمیں عزت دیں گے تو ہم عزت دیں گے، اگر آپ نہیں دیں گے تو پھر ہم سے بھی کل گلہ نہ کرنا. ایک چیز اور ہے جو کہ میں سٹیج پہ اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ مائننگ بورڈ کی اس بورڈ میں میں نے کہا ہے کہ جی کیوں ہم پہ ایسے بندے کو مسلط کر دیتی چیف انسپیکٹر آف مائنز کہ وہ اپنی ریٹی نہیں قائم کر سکتا. اوکے یس اس کی فوٹی کر دے، گلے مل گیا اور سب کو چاہیے کہ گلے ملے. یہ جو اب بہت اہم بات کر رہا ہوں اس کو نوٹ کریں. اگر یہاں پہ ایجنسیاں بیٹھی ہے تو وہ بھی اس کی نوٹ کریں. مجھے بتائیں کہ کسی چیف انسپیکٹر آف مائنز کو مقرر کرتی ہوئی کیا سیاست ہے اس میں؟ مزدور میرے مر رہے ہیں، شہید ہم ہو رہے ہیں اور وہ کسی سیاسی اس میں آ کے اس کو اپوائنٹ کر دیتے ہیں اور چیف انسپیکٹر آف مائن مقرر کر دیا جاتا ہے. اس سے پہلے جو چیف انسپیکٹر آف مائن تھا میں کہتا ہوں بہت اچھا آدمی تھا، لیکن ہمیں صرف اچھا آدمی نہیں چاہیے، ہمیں ایسا آدمی چاہیے جو سینئر کم فٹنس ہو اس کی. اگر وہ فٹ نہیں ہے then I am going to court. میں جا رہا ہوں عدالت میں چیلنج کروں گا کہ ہمیں کوئی کرپٹ نہیں چاہیے.